रेसिप्रोसिटी होती है। तो इस तरह जब हमने देखा डोनाल्ड ट्रंप आए हैं तो तहरीक इंसाफ के लोग बहुत ही खुश थे और जगह जगह ट्वीट हो रहे हैं, इंस्टाग्राम और हर चीज़ पे भर गए थे कि अब जो है कोई तब्दीली वाक़या रूनुमा होगी। तो आप क्या समझते हैं इसके हवाले से? वो कैमला हैरिस की तरफ चला जाएगा और ट्रंप हार जाएंगे। लेकिन ये उनके जो नताइज थे, ये एनालिसिस थे, बिल्कुल फारिग उस वक्त हो गए जब ट्रंप भारी अक्सरियत से 296 एक ऐसा जहरीली गैस फैलती है जिसके इंसान की सेहत पर मुज़र असरात होते हैं। वो ये हुई कि जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है अमेरिका में, वो बड़ी मोबिलाइज हुई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी मेज़बान एनी बाज और आप देख रहे हैं विजन वाइब। अपने तमाम देखने वालों को खुशामदीद कहेंगे। जी तो नाज़रीन, आज हमारे साथ जो पर्सनालिटी मौजूद है वो है सीनियर एनालिस्ट, बहुत अच्छा बोलते हैं, मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में हम उन्हें देखते हैं और वो जो भी तज़किया देते हैं बहुत ही कमाल का होता है। तो हमारा दिल किया कि विजन वाइब पे उन्हें बुलाया जाए और स्मोक के हवाले से भी बात की जाए, क्योंकि अब वो पाकिस्तान का एक अलमिया बनता जा रहा है और ख़त्म भी नहीं हो रही। तो हमारे साथ यहाँ पर हमारे स्पेशल गेस्ट मौजूद हैं, अब्दुल्ला मालिक साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। बड़ा अच्छा लगा आपके प्रोग्राम में आके। और मुझे भी बड़ा अच्छा लगा कि आपका भी प्रोग्राम हो रहा था और आप टाइम निकाल ही लिया आपने। वेलकम करेंगे आपको अपने प्रोग्राम में। अच्छा, मुझे बताइएगा अब्दुल्ला साहब के जो स्मोक के हवाले से हम देख रहे हैं कि दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है और हर साल हमें पता चलता है कि स्मोक इन दिनों में आनी है। तो हुकूमत के क्या इनिशिएटिव्स हैं, वो इम्प्लीमेंट तो करती है, हम ऐसे कर देंगे, हम ये चीज़ें ले आएंगे और बड़ी चीज़ें कर भी रहे हैं, पर फिर भी तमाम आवाम बड़ा परेशानी का शिकार है। तो क्या कहेंगे आप? देखिए, सबसे पहले तो आपको बहुत शुक्रिया कि आपने जो अभी एक बड़ा समाजी मसला है उस पर आवाज़ उठाई है और अपना एक बतौर मीडिया एनालिस्ट अपना एक रोल अदा किया है। देखिए, स्मोक तो पाकिस्तान में पूरा साल रहती है, ठीक है, लेकिन जब जो अक्टूबर नवंबर का महीना आता है तो इसमें चूँकि एक एलिमेंट और भी बीच में आ जाता है, जो गैसेज होती हैं वो एक जगह पे आके मुंजमद हो जाती हैं और उनमें विजिबिलिटी आ जाती है। विजिबिलिटी के साथ साथ वो नीचे आ जाती है और इनके नीचे आने से गले, आँखों की, फेफड़ों में और ये जो हमला हमारी ख़वातीन हैं उन पर इसके बहुत नेगेटिव असरात होते हैं। लेकिन ये पहली दफ़ा नहीं हो रहा, ये पूरी दुनिया का फिनोमेना है। अब दुनिया ने लेकिन इस पर काबू पाने के लिए शॉर्ट टर्म, मिड टर्म, लॉन्ग टर्म पॉलिसियाँ बना रही हैं और हम जैसा गरीब मुल्क तो वहाँ पर तो बहुत मसाइल हैं। अब दो चीज़ें हैं, हम एनवायरनमेंट को यानी कि फ़ज़ाई आलूदगी को और जो दुनिया में क्लाइमेट चेंज, मौसमियाती तब्दीलियाँ हो रही हैं उनको इकट्ठा ले रहे हैं। नहीं, मौसमियाती तब्दीलियाँ और हैं और जो फ़ज़ाई आलूदगी है वो एक सेपरेट इशू है। अब फ़ज़ाई आलूदगी वो है कि जो मैन क्रिएटेड है, मसलन हम जो फसलों के बाक़ियात होती हैं उनको आग लगा देते हैं। हमारे यहाँ जो इंडस्ट्री है वो फरसूदा है, वो पुराने ज़माना की है, धुआं छोड़ती है, जिस तरह हमारे भट्टे हैं। अब कहते तो हैं ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी पे चले गए हैं, लेकिन अभी भी वैसे ही हाल है। फिर जो 89% जो एनवायरनमेंट होती है, जब उनकी में ज़्यादातर जो होता है वो गाड़ियों का जो धुआं होता है। अब ये गाड़ियाँ कई सालों पुरानी हैं, दुनिया भर में जो पुरानी गाड़ी होती है उनको ऑफ रोड कर दिया जाता है, छोटे रूटों पे भेज देते हैं। लेकिन हमारे यहाँ अब भी फिर एक और जो नया फिनोमेना आ गया वो है कंस्ट्रक्शन, जो तमीरात हो रही होती हैं, फिर अर्बनाइजेशन है, पानी का नीचे जा रहा है। ये सारे के सारे चीज़ें एलिमेंट मिलकर इंसान के लिए एक ऐसा जहरीली गैस फैलती हैं जिसके इंसान की सेहत पर मुज़र असरात होते हैं। इस पर कोई शक नहीं है। हुकूमत वक्त स्कूलों को बंद कर रही है, स्मार्ट लॉक लगा रही है, लेकिन जब तक लोग सेंसिटाइज नहीं होंगे, जब तक लोगों में शऊर नहीं आएगा, लेकिन हम फैलाते हैं ना, तो इसलिए लोगों को इस चीज़ का चाहिए। फिर ये कि गवर्नमेंट के पार्ट पे ये हो सकता है कि गवर्नमेंट इस चीज़ स्मोक को ख़त्म करने के लिए दुनिया ने तजर्बात किए हैं, उनसे एक तो सबक सीखे। दूसरा ये कि इंडस्ट्री को जो नॉर्मल ग्रीन इंडस्ट्री पे कन्वर्ट करने के लिए जो लोगों ने इंडस्ट्री लगा रखी है, या वो 2 स्ट्रोक या 3 स्ट्रोक इंजन है गाड़ियों के, मोटरसाइकिलों के, रिक्शाओं के, इनको कन्वर्ट करने के लिए इजी लोन देने पड़ेंगे, लोगों की कैपेसिटी बिल्डिंग करनी पड़ेगी, तब जाके ये इतना बड़ा जो मेस है इसको ख़त्म करने के लिए हम शुरुआत कर सकेंगे। देखिए, आज भी हम अगर कदम उठाएं जैसे हुकूमत कह रही है तो एटलीस्ट हमें शॉर्ट टर्म के मंसूबे बनाने के लिए 25 साल लगेंगे, 25 साल, और कम से कम आने वाले दौर में 50 सालों में हम इस स्मोक पे काबू डाल देंगे। देखना, बीजिंग में, न्यूयॉर्क में, अभी बीजिंग ने भी ये एक तजर्बा किया। मतलब बीजिंग ने हाल ही में एक हॉलैंड की एक साइंटिस्ट है, उन्होंने वहाँ जाके टावर लगाए कि वहाँ स्मोक उस टावर में जाती है और फ्रेश एयर दूसरे से निकलती है, लेकिन उसमें जो कार्बन होती है, कार्बन इकट्ठी हो जाती है, कार्बन से डायमंड बनता है और उस डायमंड को सेल करके मज़ीद टावर लगा रहे हैं। तो अगर उनका तजर्बा कामयाब हो गया तो हम भी कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए ना विल चाहिए और कमिटमेंट चाहिए, कंटिन्यूटी चाहिए और पूरी आवाम को ना साथ लेके चलने की ज़रूरत है। हम सबसे अहम बात यह है कि जिनके लिए आप कर रहे हैं
उनको ऑन बोर्ड करने की ज़रूरत है। मतलब ताजिर हैं, सनतकार जी, हैं, जी। चैम्बर्स हैं, मीडिया है, सिविल सोसाइटी है, ट्रांसपोर्टर हैं, ये सबको अगर आप मिल के साथ लेके चलेंगे, आगाही देंगे कि भाई देखिए आपके बजट का मोर जो होगा यूटिलाइजेशन वो हेल्थ पे चला जाएगा। अब आपने देखा होगा कि आप तो माशाल्लाह मीडिया में हैं, जी। जब जाके नर्स भी करती हैं, तजज़िये भी देती हैं कि हज़ारों की तादाद में लोग अस्पतालों में जा रहे हैं, बेशक ऐसे क्योंकि विजिबल नहीं होता ना। मतलब गले की खांसी आ गई या नमूनिया हो गया, नज़ला हो गया, तो इस किस्म बुखार हो गया, सर में दर्द हो रही है, आंखों में दर्द हो रही है, तो इन बीमारियों के लिए जब हॉस्पिटल में जाएंगे तो जो बजट होगा हेल्थ का वो बहुत ज़्यादा यूटिलाइज होगा तो हुकूमत को और बजट लगाना पड़ेगा। उससे बेहतर कि जैसे पहले ज़माने में कहा करती थी हमारी माएँ बुज़ुर्ग कि परहेज़ इलाज से बेहतर है। तो परहेज़ के लिए ज़रूरी है कि गैर ज़रूरी तौर पर हम बाहर ना निकलें, मोटरसाइकिल का बेजा इस्तेमाल ना करें। एक और चीज़ जब भी हमारे जस्टिस शाहिद करीम साहब है माशाल्लाह, जी। उन्होंने बड़ा काम किया है और अल्लाह ताला उनको सेहत तंदुरुस्ती दे और उन्हें हिम्मत दे कि उनकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है। अब उन्होंने जो प्राइवेट स्कूल हैं उन पर जोर दिया कि वो बसें ख़रीदें या कॉन्ट्रैक्टर से कॉन्ट्रैक्ट कर लें कि जी, जो जी। बच्चे एक गाड़ी में आते हैं, अब वो अगर बस में आएंगे तो एक तो ये होगा कि सिमिलैरिटी होगी। अमीर और गरीब का बच्चा जब एक बस में आएगा तो उसको ये नहीं फील होगा कि बाहर वो जो गड्डी पिजौरे में आया है या बड़ी गाड़ी में बड़ी आया। गाड़ी में आया, हाँ, ये भी कॉन्सेप्ट है, बड़ी अच्छी बात की ये आपने ये वैसे है। बात। तो अगर ऐसा हो जाता है तो रोड पे फिर आपको बस गाड़ियाँ, एक गाड़ी पे अगर एक बच्चा जाता है तो उस बस में 40 बच्चे जाएंगे, तो 40 बच्चों का मतलब है कि 40 गाड़ियाँ आपकी ऑफ रोड हो गई हैं। तो ये आवाम जो है ना कंट्रीब्यूट कर ये तो सकते बड़ा हैं। अच्छा आपने आइडिया दिया, और बल्कि ऐसी चीज़ें हो जाएं तो हम बड़ी जल्दी इस पे काबू कोई पा शक नहीं। सकते हैं। अच्छा अब्दुल्ला साहब, मुझे बताइएगा, डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से इलेक्शन हो रहे थे, हर किसी की नज़र ऐसे टीवी पे थी जैसे हमारे प्राइम मिनिस्टर आने लगे हैं, जैसे हम एक क्रॉसिटी होती है। तो इस तरह जब हमने देखा डोनाल्ड ट्रंप आए हैं तो तहरीक इंसाफ के लोग बहुत ही खुश थे और जगह जगह ट्वीट हो रहे हैं, इंस्टाग्राम और हर चीज़ पे भर गए थे कि अब जो है कोई तब्दीली वाक़या रूनुमा होगी। तो आप क्या समझते हैं इसके हवाले से? देखिए, पहली बात तो यह है कि अमेरिका के इलेक्शन पे थोड़ी सी एक बात कर लेते हैं, जी, जी। शुरुआत कर लेते हैं। ये वाहिद इलेक्शन थे जिसमें जो उनका ट्रेडिशनल मीडिया था वो ये कह रहा था कि जो कमला हैरिस हैं वो ट्रंप से आगे हैं इतने पॉइंट्स में। ऐसा एंड तक ये ट्रेंड जो है चलता रहा, और कई जो उनके फॉक्स न्यूज़ है या वो उनके बड़े बड़े चैनल्स हैं, उनके जो तजज़ियेकार वो यही कह रहे थे कि इस सब जो स्विंग स्टेट्स हैं वो कमला हैरिस चूँकि खातून भी हैं और ब्लैक भी हैं, तो उनका जो ब्लैक का वोट होगा स्विंग स्टेट का वो कमला हैरिस की तरफ चला जाएगा और ट्रंप हार जाएंगे। लेकिन ये उनके जो नताइज थे, ये एनालिसिस थे, बिल्कुल फारिग उस वक्त हो गए जब ट्रंप भारी अक्सरियत से 296 जो उनका दल का वोट होते हैं वो लेकर वो जीत गए। और लेकिन उसमें जो बड़ी कंट्रीब्यूशन है ट्रंप के जो होते हैं उनकी है, जो उनकी फैमिली की वो जो यंग यूथ थी, उन्होंने सोशल मीडिया के इस्तेमाल इतना किया कि पूरी की पूरी जो उनकी कौम थी वो एक्टिवेट हो गई और उन्होंने ट्रंप को वोट दिया। दूसरी जो बड़ी वजह थी, मैंने आपके जहाँ अभी आप प्रोग्राम कर के चैनल जी, में जी, मैंने जी। कहा था आज से 3 महीने कबल कि मेरा यकीन है कि एक तो वोट वो जो जंग के ख़िलाफ़ है, जी। जो इसराइल अरब जंग हो रही है, वो जो एंटी वार्स लोग हैं वो ट्रंप को वोट करेंगे, क्योंकि ट्रंप का रुझान जो है ना जंगे ना होने की तरफ। ट्रंप की वो पॉलिसी है जिस तरह चाइना की पॉलिसी चल रही है कि पीस। चाइनीज क्या करते हैं, लड़ाइयाँ नहीं करते, चाइनीज इन्वेस्टमेंट करते हैं दुनिया भर में, इंडस्ट्री लगा रहे हैं, तो लिहाजा वो ट्रंप भी उसी तरफ जा रहे हैं। एक तो उनका ये था कि हम अमेरिका को स्ट्रॉन्ग बनाएंगे, सबसे पहले अमेरिका जिस तरह मुशर्रफ कहा करते थे। जी, जी। लिहाजा इस दूसरी जो अहम बात हमारे लिहाज से हुई वो ये हुई कि जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है अमेरिका में वो बड़ी मोबलाइज हुई, और उन न सिर्फ मोबलाइज हुई बल्कि जो उनके लीडर्स थे उन्होंने जाके जो ट्रंप के पार्टी के सरकर्दा लोग थे, ज़ाहिर है ट्रंप तो एक शख्सियत था, पीछे रिपब्लिक पूरी की पूरी पार्टी थी, पार्टी के लोगों से जब वो मिले तो उन्होंने उनसे ये एक अहद लिया कि जब आप आएंगे तो पाकिस्तान में इमरान खान साहब के लिए आप आवाज़ उठाएंगे। और आपको याद होगा कि जो लास्ट जो टेन्योर में इमरान खान साहब जो ट्रंप को मिलने गए तो उनकी जो अपनी प्राइवेट रेजिडेंसी थी वाशिंगटन में ओवल हाउस में, तो वो उनको उस प्राइवेट घर में ले गए थे, उनकी मिसेज ने बल्कि उनके साथ तस्वीरें भी बनाई थी। लिहाजा ट्रंप और इमरान खान से भी हलवाई अच्छी हो गई थी। लिहाजा जब ट्रंप जीते तो जो पाकिस्तानी वहाँ पे थे उन्होंने जब सोशल मीडिया पे इमरान खान के हवाले से बातचीत की, और यहाँ हमारे जो एनालिस्ट वो भी यही बातचीत आजकल कर रहे हैं कि ट्रंप आ गया तो देखे कब फ़ोन आता है, हाँ। और आए ही आया। चूँकि अभी जो उन्होंने जिस अपनी कैबिनेट के 6 लोगों का इंतखाब किया है, एक तो वो एंटी वॉर है, दूसरा ये है कि वो ऐसी पॉलिसियाँ बनाने जा रहे हैं जिससे दुनिया भर में पीस की तरफ वो जाएंगे और जंगों का खात्मा करेंगे और अपने मुल्क को टेक्नोलॉजी के मैदान में आगे लेके जाएंगे। और जो एक तो वैक्सीन के जो अभी वो हाँ उन्होंने जी, बनाए ओके, हैं ओके।
وہ ان کے خلاف ہے. تو ابھی زلمے خلیلزاد کو بھی میرے خیال کوئی نہ کوئی عہدہ دیں گے, اور زلمے خلیلزاد اس خطے کو بخوبی جانتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ پاکستان پہ پریشر تو نہیں آئے گا, لیکن نیگوسیشن کی صورت میں یا ہیومن رائٹ وائلیشن پہ وہ آواز ضرور اٹھا سکتے ہیں, کیونکہ یہ جو گورے ہیں یہ ہیومن رائٹس وہ ہماری طرح ڈنڈی کمپرومائز نہیں کرتے. ہاں, آپ کے رائٹس پہ اور بچوں کے رائٹس پہ ان کے جو پیمانے ہیں نا بڑے سخت ہیں. لہٰذا وہ ابھی جو آج کل وہ نوٹ کرتے ہیں ان کے سفارت خانے کے جو مطلب کہ ڈیسک ہوتے ہیں, وہ جو رپورٹ بھیجیں گے تو میرا خیال ہے اس سے عمران خان صاحب کو ریلیف مل سکتا ہے. چلیں جس دن ریلیف ملا پھر کال کروں گی. میرا خیال ہے کہ مجھے لگ رہا ہے کہ وہ ہو جائے گا, کچھ نہ کچھ ہونے والا ہے. اچھا عبداللہ صاحب مجھے بتائیے گا, جس طرح ہم بات کرتے ہیں چیمپئن ٹرافی کی, جو آج کل زیر بحث بھی بات آ رہی ہے کہ انڈیا نے بھی منع کر دیا ہے کہ آنے سے, تو اس سب چیزوں کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے مجھے لگتا ہے کہ آج کے جو ہاٹ ٹاپک ہیں آپ نے سارے کے سارے وہ آج ہی ختم کر دینے. لیکن یہ میرا خیال ہے کہ سب سے اچھا سیگمنٹ میں یہ پروگرام ہے کھیلیں. دیکھیے کھیلیں, پہلی بات تو یہ کہ کسی بھی معاشرے میں ڈسپلن پیدا کرتے ہیں, اور وہاں کے لوگوں کو ایک ڈسپلن لائف گزارنے پہ اور ایک ہیلدی لائف گزارنے پہ فوکس کرتی ہیں اور لوگوں کو ترغیب دیتے ہیں. اور کھیلیں جو امن کا راہیں کھولنے میں ایک سب سے بڑی لینگویج ہوتی ہیں کہ آپ کھیلوں کے ناطے دوستی کے جو تعلقات ہیں وہ بنا سکتے ہیں. آپ جیسے آپ نے خود بھی کہا, آپ جانتی ہیں کہ اس سال کے اینڈ میں ہمارے ملک میں چیمپئن ٹرافی ہونے جا رہی ہے, اور اس سے وہ جو باری آئی تھی وہ پاکستان کی آئی تھی, اور ہم بڑی تیاری کر رہے ہیں زور و شور سے. ہمارے جو چیئرمین ہیں محسن نقوی صاحب وہ لگے ہوئے ہیں اسٹیڈیم پہ, ڈیلی وہ وزٹ کرتے ہیں اسٹیڈیم کی وہ تنظیم اور رہائش میں. لیکن برا یہ ہوا کہ انڈین کی جو ٹیم ہے اس کے ان کی حکومت نے انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کو کہا ہے کہ ہم پاکستان کو دورہ نہیں کریں گے. یہ ہمارے لیے بھی شاکنگ نیوز تھی, اور دنیا کرکٹ کے جو شائقین ہیں ان کے بھی شاکنگ نیوز تھی کہ بالآخر ہمارے یہاں جو انٹرنیشنل ٹیمیں آئی ہیں, نیوزی لینڈ ہے, آسٹریلیا ہے, انگلینڈ ہے, انہوں نے وزٹ سری لنکا ہے, تمام جو ٹیمیں ہیں جو کہ کتراتی تھی پہلے آنے میں ماضی میں, انہوں نے وزٹ کیا. تو انڈیا کو کیا معاملات ہیں, انڈیا اور ہمارا تو کلچر بھی ایک ہے, تو لہٰذا انٹرنیشنل کونسل نے پاکستان کو آگاہ کیا کہ انڈیا نہیں آنا چاہتا. پاکستان نے اس پہ ظاہر انسسٹ کیا اور اپنی سفارتکاری بھی اس میں دکھائی ہے. اب انٹرنیشنل کونسل نے پوچھا ہے ایک رولز کے مطابق انڈیا سے کہ آپ کیوں نہیں جانا چاہتے. دیکھیے وہ کیا جواب دیتے ہیں. اب وہ اگر کہتے ہیں کہ نیوٹرل پلیس پہ تو وہ پاکستان کو گوارا نہیں ہوگا, یہ تو ہماری انسلٹ ہے نا. کہ لیکن دوسری بات یہ ہے کہ انڈین گورنمنٹ کو چاہیے کہ بڑا اچھا موقع ہے کہ وہ اپنی ٹیم پاکستان بھیجیں, اور ہمارے جو کشیدہ تعلقات ہیں ان کو نارملائز کرنے میں لوگ آئیں گے, تماشبین آنے, ان کے جو میڈیا کے لوگ آئیں گے. اور دیکھیے دنیا میں اگر سب سے دلچسپ ہوتا ہے مقابلہ تو وہ انڈیا اور پاکستان کے درمیان ہوتا ہے, اور بڑا ایک طرف اور وہ ایک طرف, اسی بڑے بڑے اشتہارات بھی ملتے ہیں, اور انٹرنیشنل کونسل کو بھی فائدہ ہوتا ہے, انڈین کرکٹ بورڈ کو بھی فائدہ ہوتا ہے, ہمیں بھی فائدہ ہوتا ہے. اور اگر ہمارے ملک میں انڈین ٹیم آئے گی تو ہمارے جو تماشبین ہے, ہماری جو قوم ہے, ان کو اپریشیٹ کرے گی. ہم دیکھنا ہم کوئی جنگوں کے حامی نہیں ہیں, ہم امن کے حامی ہیں. اور ہمارے یہاں کوئی میزبان آتا ہے, اور خصوصاً لاہور میں آتا ہے, اور جیسے ہم کہتے ہیں کہ جنہیں لاہور نہیں تھا کیا جمیا نہیں, تو پیدا ہونے کے لیے بھی آپ کو لاہور ضرور آنا پڑے گا. تو میرا خیال ہے کہ دیکھیے ہم بھی گزارش کرتے ہیں جو لوگ ہمیں آپ پروگرام کو ساتھ سنیں گے دیکھیں گے کہ ہمیں پروموٹ کرنا چاہیے پیس کو, ہمیں کھیلوں کو فروغ دینا چاہیے, ہمیں جو اپنی روایتی دشمنی ہے اس کو چھوڑ کر پیس کی طرف جانا چاہیے. اور ہم بطور پاکستانی, بطور اینالسٹ, بطور صحافی, بطور سول سوسائٹی ایکٹیوسٹ انڈین گورنمنٹ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ کم از کم کھیلوں کو آلودہ نہ کریں. آپ ہوں گے ہم سے, ہمارے سے دشمنی ہوگی, آپ ہمیں نہیں پسند کرتے ہوں گے, لیکن ہم آپ کو پسند کرتے ہیں ایز اے ہیومن بینگ بھی, ایز اے کرکٹر بھی. ہم بڑے مداح ہیں انڈین کرکٹ ٹیم کے لوگوں کے, جو کہ ہمارے کرکٹر سے جب ملتے ہیں گلے ملتے ہیں تو ہمیں بڑی خوشی, گلے وہ مل رہے ہوتے ہیں اور تالیاں ہم بجا رہے ہوتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ کھیلوں کو آلودہ سیاست کی نظر نہیں ہونا چاہیے, کھیلوں کو دشمنیوں کی نظر نہیں ہونا چاہیے, کھیلوں کو جو شدت پر تنظیمیں ہیں وہاں یہاں ہیں یا وہاں ہیں. لیکن ہم نے کبھی بھی نہیں دیکھا کہ پاکستان کی جنتا نے کہا ہو, کہ پاکستان کی کسی شدت پسند تنظیم نے کہا ہو کہ ہم انڈیا کی ٹیم آئے گی تو ہم نہیں ان کو آنے دیں گے. ایسا کبھی بھی نہیں ہوا. میں تو پاکستان نمبر 1 پہ, اور پھر لاہور تو جو ہے نا ویلکم کرنے کے لیے تھا. دیکھنا ابھی جیسے آپ کے پروگرام میں چائے آ گئی ہے تو کتنا مزہ آ رہا ہے. یہ ہوتی ہے میزبانی کہ پروگرام ہو رہا ہے, بڑے مزے سے چائے کا کپ آ گیا گرم گرم. آپ یہ دیکھیے انہوں نے آفر کتنے پیار سے دے دیا, اور دیکھیے دیتے وقت کسی کو پتہ بھی نہیں چلا. تو ہم یوں محبت کرتے ہیں. زبردست. اچھا عبداللہ صاحب مجھے لاسٹ میں بتائیے گا, ایک لے لوں میرا خیال ہے چیک لیتے نہیں بنتا بھی ہے, اتنے اچھے جواب آئے ہیں تو چائے بنتی ہے. بس ٹھیک ہے.
اچھا اب جیسے مجھے لاسٹ میں بتائیے گا، جیسے بات کریں کرکٹ کے حوالے سے لوگ آتے ہیں تو اس طرح ہمارے ملک میں ٹورزم میں بھی بہت زیادہ اضافہ ہوتا ہے اور بینیفٹ بھی بہت زیادہ ہے، تو اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے یہ بڑا امپورٹنٹ کویشچن ہے جی۔ کہ دنیا بھر میں آپ کی ثقافت کو جانچنے کے لیے، آپ کی تہذیب کو جانچنے کے لیے، آپ کے کلچر کو جاننے کے لیے جب بھی کوئی ایسے انٹرنیشنل ایونٹ ہوتے ہیں تو بہت سے ٹورسٹ آتے ہیں، میڈیا کے لوگ بہت سے رہتے ہیں، آپ کو کور کرتے ہیں، آپ کے کھانوں کو دیکھتے ہیں، لوگوں کو دیکھیں، لوگوں سے بات چیت کرتے ہیں، تو وہ آپ کا بڑا اچھا امیج اسی وقت کیمرے کی آنکھ سے، اب کیمرہ تو نہیں بول رہا تھا لیکن کیمرے کی آنکھ دنیا بھر کو دکھا رہی تھی بے شک کہ ایسے پاکستان کے دل لاہور میں اس وقت کرکٹ کا میلہ ہے اور پورا اسٹیڈیم کھچا کھچ بھرا ہوا ہے، لوگ اپریشیٹ کر رہے ہیں، جو بھی کھلاڑی آؤٹ کرتا ہے یا چھکا مارتا ہے چوکا مارتا ہے، جو اچھا کھیلتا ہے ہم اس کو، تو میرا خیال ہے کہ آپ نے بالکل صحیح کہا کہ کلچر کے فروغ کے لیے، امن کے فروغ کے لیے جو ایکسچینج ہوتا ہے، جب لوگ آتے جاتے ہیں تو ایک کلچر وہ لے کے آتے ہیں، ایک کلچر وہ لے کے جاتے ہیں، اس طرح ہمارا جو بزنس ہے وہ فلورش کرتا ہے، ہوٹل انڈسٹری کا، فوڈ انڈسٹری کا، لوگ پھر پرچیز چیزیں کر کے لے جاتے، تحفے تحائف لے کے جاتے ہیں، پاکستان کی میزبانی سے انجوائے کرتے ہیں اور پاکستان کی دنیا بھر میں وہ سفیر بن کے جاتے ہیں کھانوں کے، تو میرا خیال ہے کہ یہ آپ کا بڑا اچھا کویشچن ہے کہ ہمیں بڑا اچھا موقع ملے گا کہ ہم اپنے کلچر کو، ثقافت کو، تہذیب کو، امن اور رواداری کو پروموٹ کریں اور جو کھلاڑی کھیلنے آئے ہیں جو اچھا کھیلے اس کو اپریشیٹ کریں، جو ٹیم ہار جائے ہم اس کو گڈ لک، اس کے لیے اچھی خواہشات کا اسپورٹس مین اسپرٹ کا مظاہرہ کریں، اور یہی ہوتا ہے کہ کوئی ٹیم کبھی اچھا نہیں کھیلتی، ایک نہ ایک ٹیم کو جیتنا تو ساری ٹیمیں تو نہیں جیت سکتی، تو میرا خیال ہے کہ ہمیں بڑی امید ہے کہ جو انٹرنیشنل کرکٹ کونسل ہے وہ کوئی ڈنڈی نہیں مارے گی، اور جو پاکستانیوں کے دل ہیں اور جو جوش جذبہ ہے اس کو توانا رکھیں گے، اور ہماری امید ہے کہ ہماری گورنمنٹ کی بھی کہ انڈین ٹیم آئے، ہم ان کو پروٹوکول بھی دیں گے، روایتی محبت بھی کریں گے، ان کو تحفے تحائف بھی دیں گے، تو خوشی خوشی یہاں سے بھیجیں گے بھی صحیح۔ اچھا عبداللہ صاحب، ہمارے پروگرام کا حصہ بنے، ہمیں بہت اچھا لگا چٹ چیٹ کر کے، ایک میسج بھی سب کو ڈلیور ہوا اور مزہ بھی آیا بات کرنے، ہاں نہیں بہت شکریہ، مجھے بڑا اچھا لگا، یعنی بڑے عرصے بعد آپ کے پروگرام میں آیا ہوں اور یو ڈوئنگ ویل، میں آپ کو اپریشیٹ کرتا ہوں، اور اچھی بات یہ ہے کہ آپ نے روایتی سیاست سے ہٹ کر جو اس وقت 3 کی ایشوز ہیں، سموک چونکہ ایک انٹرنیشنل فنومین اور پاکستان میں اس وقت بہت برے حالات ہیں، اور اس پہ بات کی ہے، اویئرنیس کے حوالے کی بات کی ہے، جو عمران خان صاحب کا ایک بانی پی ٹی آئی ہیں ان کے چرچے کی بات کی ہے، اور ان کے جو لوگ ہیں فین ہیں ان کی ہوپوں کی بات کی ہے، لیکن میں آپ کو ایک بات کہوں، ہمیشہ ہر ملک کی اپنی پالیسی ہوتی ہے اور امریکن کی بھی اپنی ایک پالیسی ہوتی ہے، ہماری خواہشات ایک طرف، لیکن ان کی جو اپنی پالیسی ہوتی ہے وہ اپنی پالیسی کو ٹو کرتے ہیں، امید رکھنی چاہیے کہ اللہ کرے کہ ہمارے ملک کے حالات اچھے ہوں، جمہوریت اور ادارے فلورش کریں اور پاکستان میں امن اور رواداری آئے، اور اتنے اچھے تجزیے ملیں گے تو ایک امید کیا یقین ہو جاتا ہے کہ اب سب کچھ اچھا ہونے والا ہے، اس لیے بہت بہت شکریہ عبداللہ صاحب، آپ نے یہاں پر سنی عبداللہ صاحب کی باتیں، انہوں نے بہت زبردست قسم کے تجزیے کیے ہیں، اسموک تو آج کل جو مین ایشو بنا ہے اس کے حوالے سے، اور جو چٹ چیٹ ہوئی ہے اس پر بہت ہی اچھا لگا، اور یہاں پہ ملیں گے کل ایک نئے گیسٹ کے ساتھ، اپنے رکھیے گا ڈھیر سارا خیال، اللہ نگہبان۔